बस 3 रातें मेरे साथ गुजार लो, इसके बाद ये सारी रकम तुम्हारी। फारूक ने सामने रखे ब्रीफ केस की तरफ इशारा करते महानूर से कहा, जो यहाँ नई नई आई थी, मगर यहाँ का जनरल मैनेजर इसका मासूम हुस्न देखकर फिसल गया था। इसकी इस हरकत पर महानूर ने एक ज़ोरदार थप्पड़ इसके चेहरे पर मारा और नौकरी छोड़कर चली गई। आज तक किसी ने फारूक की ऐसी तौहीन नहीं की थी। महानूर से बदला लेने के लिए इसने एक जाल बिछाया और अपने माँ बाप को इसके घर रिश्ता लेने भेज दिया। कुछ ही दिन में इनकी शादी हो गई। दुल्हन बनी महानूर इस बात से बिल्कुल वाकिफ़ नहीं थी कि इसकी शादी इसके साबिका बॉस से ही हुई है। वो कमरे में बैठी अपने दूल्हे का इंतज़ार कर रही थी, जब ही दरवाज़ा खोलकर फारूक अंदर आया और आते साथ ही इसका दुपट्टा खींचकर फ़रेब मोहब्बत वो पिछले 1 घंटे से इसके सामने बैठा हुआ था। अपने हर गुनाह की मुआफ़ी मांग रहा था, अपनी हर गलती की तलाफ़ी करने को तैयार था, मगर जैसे सामने बैठे वजूद पर इसकी किसी बात का असर नहीं पड़ा था। इस पर किसी पत्थर का सा गुमान हो रहा था, और इसे पत्थर बनाने वाला वो खुद ही था, क्योंकि शुरू से तो वो ऐसी ना थी। वो तो बहुत नर्म दिल थी, किसी अनजान की तकलीफ़ पर भी वो तड़प उठती थी, जबकि सामने बैठा शख्स तो इसे जान से भी ज़्यादा अजीज़ था किसी वक्त। मगर शायद अब वो इंसान रही ना थी, वो पत्थर की मूरत बन चुकी थी। प्लीज़ सिर्फ़ एक दफ़ा मुआफ़ कर दो, मैं अपनी सारी गलतियों की तलाफ़ी कर दूँगा। वो इसके सामने हाथ जोड़ गया था। कर दिया मुआफ़, 3 लफ्ज़ी जवाब देकर वो वहाँ से उठकर चली गई थी, जबकि वो वहीं बैठा रह गया था। इसे मुआफ़ी भी किसी तमाचे की तरह मिली थी। वो काफ़ी देर वहाँ बैठा रहा, फिर उठकर बाहर आ गया था। आज पहली दफ़ा इसे किसी बात पर इनकार हुआ था, वरना इसने जो चाहा इसे मिला। दुनिया को वो अपने इशारों पर नचाता था, और आज वो अपने दिल के इशारों पर नाच रहा था, मगर इसे बुरी तरह नाकामी हुई थी। वो आज ज़िंदगी में शायद पहली दफ़ा रो रहा था, और बुरी तरह रो रहा था। इसने कभी सोचा भी ना था कि वो किसी लड़की की खातिर इस तरह पागल हो जाएगा, मगर वह पागल हो चुका था। वो फुल स्पीड के साथ गाड़ी चला रहा था कि अचानक से इसकी आंखों के सामने अंधेरा छा गया। गाड़ी इसके हाथों से निकलकर दरख्त में जा लगी और होशो खिरद से बेगाना हो चुका था। मगर इस वक्त शायद इसका होश खो देना ही इसके लिए ठीक था, क्योंकि जितनी तकलीफ़ें वो दूसरों को दे चुका था, अब वो सारी तकलीफ़ें इसे सूद समेत वापस मिल रही थी। मगर इसमें इतनी हिम्मत ना थी कि वो ये सब बर्दाश्त कर पाता। वो नमाज़ पढ़कर फारिग हुई थी कि नुदरत बेगम कमरे में आई। वो जाए नमाज तय करके रखती हुई बेड पर जा बैठी, और तब तक नुदरत बेगम इसके सामने आकर बैठ चुकी थी। बेटा, एक दफ़ा फिर सोच लो, मुझे वो पहले से काफ़ी बदला हुआ लगा है। क्या पता वो वाकई बदल चुका हो। नुदरत बेगम इसकी तरफ देखती हुई बोली थी। वो जितना घटिया है, आपको लगता है कि वो बदल सकता है? अम्मी, वो कभी नहीं बदल सकता, मैं इसे अच्छी तरह जानती हूँ। ये भी इसका कोई नया ड्रामा होगा। वो अपना सर माँ की गोद में रख कर लेट गई थी। नुदरत बेगम इसके सर पर हाथ फेरने लगी थी। महानूर बेटा, मैं किचन में हूँ, ये देखना ज़रा कौन है। कब से फ़ोन बज रहा है? नुदरत बेगम ने नूर को आवाज़ दी थी, क्योंकि काफ़ी दफ़ा देर से लैंडलाइन पर कॉल आ रही थी। नूर ने तेज़ी से कमरे से निकलकर फ़ोन उठाकर कान से लगाया था, मगर जो इसे खबर मिली थी वो इसके पैरों तले से ज़मीन खींच गई थी। वो फ़ोन पकड़कर वहीं बैठती चली गई थी। थोड़ी देर बाद नुदरत बेगम किचन से निकली तो उन्होंने नूर को वहीं बैठे हुए देखा, तो इसके पास आई। क्या हुआ? किसकी कॉल थी? मगर जब वो करीब आई तो इनको पता चला कि नूर रो रही थी। क्या हुआ बेटा, रो क्यों रही हो तुम? नुदरत बेगम परेशान हो गई थी, मगर महानूर सिर्फ रोई जा रही थी। वो कोई जवाब नहीं दे रही थी। नूर, बताओ ना, क्या हुआ है? मेरी जान निकल रही है। खैरियत तो है ना? किसकी कॉल थी? अम्मी, इसका एक्सीडेंट हुआ है। अभी नासिर अंकल की कॉल आई थी और इसकी हालत काफ़ी सीरियस है। महानूर ने बुरी तरह रोते हुए जवाब दिया। इसे जो लग रहा था कि वो इसे नफ़रत करने लगी है, वो गलत थी। वो इसे नफ़रत कभी कर ही नहीं सकती थी, और इस बात का अदराक इसे अब हुआ था। नुदरत बेगम होल उठी थी।
جو بھی تھا جیسا بھی تھا وہ اس کی بیٹی کا سہاگ تھا۔ کچھ نہیں ہوتا بیٹا، وہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا، تم پریشان مت ہو۔ وہ بیٹی کو گلے سے لگا گئی جبکہ ماہ نور ابھی تک روئے جا رہی تھی۔ اسے خود بھی نہیں پتا تھا کہ وہ کیوں رو رہی ہے۔ ماہ نور لوگ 3 بہنیں تھیں، بڑی نور تھی جبکہ چھوٹی فضا اور پھر شیزہ تھی۔ وہ دونوں ہی کالج میں پڑھتی تھیں جبکہ نور کی تعلیم مکمل ہو چکی تھی۔ ماہ نور کے والد ایک سرکاری ٹیچر تھے۔ شوکت صاحب کا کوئی بیٹا نہیں تھا اور نہ ہی وہ بیٹے کی کمی محسوس کرتے تھے۔ ان کا سب کچھ ان کی بیٹیاں ہی تھیں۔ انہوں نے اپنی بیٹیوں کی پرورش میں کوئی کمی نہیں چھوڑی تھی، انہیں اعلیٰ تعلیم دلوائی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ نور کی جب ڈگری مکمل ہوئی تو اس نے نوکری کرنے کا سوچا تو شوکت صاحب نے نور کو خوشی خوشی اجازت دے دی تھی، کیونکہ وہ تو چاہتے ہی یہی تھے کہ ان کی بیٹیاں اپنے پیروں پر خود کھڑی ہوں۔ ماہ نور کو ایک بہت اچھی کمپنی میں نوکری مل گئی تھی اور وہ بہت خوش تھی۔ عمر فاروق جتوئی اس شہر کے جانے مانے بزنس مین ناصر جتوئی کا اکلوتا بیٹا تھا اور کافی حد تک بگڑا ہوا بھی تھا۔ اس نے بچپن سے لے کر آج تک جو چاہا اسے وہ ملا تھا۔ انسان کو وہ انسان کم ہی سمجھتا تھا۔ ناصر جتوئی نے اپنے بیٹے کو ایک الگ بزنس شروع کر کے دیا تھا تاکہ وہ بھی کہیں مصروف ہو سکے اور اسی کے آفس میں ہی ماہ نور کو نوکری ملی تھی۔ شروع کے 10 دن تو صحیح گزرے مگر تھوڑے دن بعد ہی ماہ نور کو کچھ گڑبڑ لگنے لگی تھی، کیونکہ اسے اپنا باس کچھ ٹھیک نہیں لگا تھا، مگر پھر اس نے اسے اپنا وہم سمجھا۔ ابھی بھی وہ اپنی سیٹ پر بیٹھی کام کر رہی تھی کہ اسے وہاں کے پی اے نے آ کر بتایا کہ اسے سر اپنے آفس میں بلا رہے ہیں۔ اسے حیرت ہوئی تھی کہ سر اسے کیوں بلا رہے ہیں۔ وہ جانا نہیں چاہتی تھی مگر کیا کرتی، مجبوری تھی۔ وہ دروازہ کھٹکھٹا کر جیسے ہی کمرے کے اندر داخل ہوئی، سامنے ہی وہ بیٹھا ہوا تھا۔ سر میں اندر آ سکتی ہوں؟ نور نے اجازت مانگی۔ جی جی بیٹھیے۔ ماہ نور جھجکتی ہوئی اس کے سامنے والی کرسی پر جا بیٹھی۔ وہ نور کا سر سے پاؤں تک جائزہ لے رہا تھا۔ ماہ نور کے اس کی نظریں اپنے جسم سے آر پار ہوتی محسوس ہو رہی تھیں۔ مس ماہ نور، آپ کی فیملی میں کون کون ہے؟ وہ اسے جانچتی ہوئی نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ سر ہم 3 بہنیں ہیں اور میرے ماما بابا ہیں، اس نے جھجکتے ہوئے جواب دیا جبکہ اس کا دل چاہ رہا تھا کہ وہ خود کو وہاں سے غائب کر لے۔ کیا کرتے ہیں آپ کے والد صاحب؟ وہ کرسی سے آگے کو جھکتے ہوئے بولا۔ میرے بابا سرکاری ٹیچر ہیں۔ اوہ اچھا، آپ کو نہیں لگتا مس ماہ نور کہ جتنی آپ حسین ہیں آپ اس سے اچھی زندگی ڈیزرو کرتی ہیں؟ وہ اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے بولا تھا۔ جی سر، وہ حیرت سے بولی۔ دیکھیں نا، آپ اتنی خوبصورت ہیں اور کیسے چھوٹی موٹی نوکریوں کے پیچھے خود کو خوار کر رہی ہیں۔ آپ تو ایک شاہانہ زندگی ڈیزرو کرتی ہیں۔ سوری سر، میں سمجھی نہیں۔ ماہ نور ابھی تک بھی نہیں سمجھی تھی کہ وہ سامنے بیٹھا ہوا شخص اسے کیا کہنا چاہ رہا ہے۔ میں سمجھاتا ہوں۔ وہ نیچے جھکا اور باری باری 3 پیسوں کے بیگ اس نے اس کے سامنے رکھے تھے۔ ماہ نور حیرت سے اس کے حرکات کو دیکھ رہی تھی اور اسے ابھی تک بھی سمجھ نہیں لگی تھی کہ وہ شخص اسے کیا کہنا چاہ رہا ہے۔ بس 3 راتیں میرے ساتھ گزار لو، اس کے بعد یہ ساری رقم تمہاری۔ فاروق نے سامنے رکھے بریف کیس کی طرف اشارہ کرتے ماہ نور سے کہا۔ وہ شخص اسے گھٹیا تو لگا تھا مگر اتنا نہیں۔ وہ حیرت سے دنگ رہ گئی تھی۔ سر آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ غصے سے کھڑی ہو گئی تھی۔ اور کیا سمجھتے ہیں مجھے؟ آپ کو شرم آنی چاہیے اس طرح کی گھٹیا بات کرتے ہوئے۔ اس میں ایسا حیران ہونے والی کیا بات ہے؟ ماہ نور صاحبہ، تم سب لڑکیاں ایسی ہی تو ہوتی ہو، پیسوں پر مر مٹنے والی۔ کیا تم پیسوں کے لیے نوکری نہیں کر رہی ہو؟ اور اتنے پیسے تو تم اپنی ساری زندگی میں نہیں کما سکتی جتنی میں تمہیں صرف 3 راتوں کے عوض دے سکتا ہوں۔ اگر کم ہے تو میں بڑھا دیتا ہوں۔ وہ شخص اس سے ایسے بات کر رہا تھا جیسے اس کے لیے کوئی بڑی بات نہ ہو۔ ماہ نور کو اپنا پورا جسم آگ میں دہکتا ہوا محسوس ہوا تھا۔ اس نے ایک زوردار تھپڑ اس شخص کے منہ پر مارا تھا اور اس کے آفس سے نکلتے ہوئے باہر آ گئی تھی۔ وہ سڑک پر چلتی ہوئی بری طرح سے رو رہی تھی۔ تب ہی ایک رکشہ اس کے پاس آ کر رکا اور وہ رکشے والے کو گھر کا پتہ بتا کر رکشے میں بیٹھ گئی، جبکہ وہ پورا راستہ روتی ہوئی آئی تھی۔ وہ تو کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ کوئی شخص اس سے اتنی گھٹیا بات کرے گا۔ اس کے باپ نے اسے شہزادیوں والی زندگی دی تھی۔ اسے تو آج تک کسی غیر مرد نے اس طرح بات بھی نہیں کی تھی۔ گھر جا کر وہ سیدھی اپنے کمرے میں چلی گئی تھی۔ گھر میں کسی کو بھی پتہ نہیں چلا تھا کہ ماہ نور آفس سے واپس آ گئی ہے۔ شام کو جب ماہ نور اٹھی تو اسے تیز بخار تھا۔ اس نے اس بات کی گھر میں کسی کو خبر تک نہیں ہونے دی تھی کہ اس کے ساتھ آفس میں کیا ہوا ہے۔
سب کو اس نے یہی کہا تھا کہ اسے بخار ہے، اس لیے وہ جلدی آفس سے آ گئی تھی۔ اب وہ آفس بھی نہیں جا رہی تھی۔ جب اس کے بابا نے اس سے وجہ پوچھی تو اس نے پورا سچ تو نہیں بتایا، مگر وہ اپنے بابا سے کچھ چھپاتی نہیں تھی، اس لیے اس نے یہی کہا تھا کہ بابا، وہاں کا ماحول مجھے ٹھیک نہیں لگا، اس لیے میں وہاں نوکری نہیں کرنا چاہتی۔ تو شوکت صاحب نے بھی اسے اس کی مرضی کرنے دی تھی، کیونکہ ان کو اپنی بیٹی پر پورا بھروسہ تھا۔ انہی دنوں ماہ نور کے لیے ایک بہت اچھا رشتہ آیا تھا۔ کسی مشہور بزنس مین کے اکلوتے بیٹے کا رشتہ تھا۔ شوکت صاحب ہاں کرتے ہوئے ذرا جھجک رہے تھے، مگر پھر تھوڑی چھان بین کے بعد انہوں نے ہاں کر دی، کیونکہ بظاہر ان کو اس رشتے میں کوئی برائی نظر نہیں آ رہی تھی۔ یوں ماہ نور کا رشتہ طے ہو گیا تھا۔ ماہ نور کے سسرال والے جلدی شادی کرنا چاہتے تھے۔ شوکت صاحب اتنی جلدی نہیں کرنا چاہ رہے تھے، مگر نیک کام میں دیر کیسی، اللہ کا نام لے کر انہوں نے شادی کا دن فائنل کر دیا، اور ماہ نور کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ اس کا رشتہ اس کے اسی گھٹیا باس کے ساتھ ہو رہا تھا۔ آج تک کسی نے فاروق کی ایسی توہین نہیں کی تھی۔ ماہ نور سے بدلہ لینے کے لیے اس نے یہ جال بچھایا تھا اور اپنے ماں باپ کو اس کے گھر رشتہ لینے بھیج دیا۔ کچھ ہی دن میں ان کی شادی ہو گئی۔ دلہن بنی ماہ نور اس بات سے بالکل واقف نہیں تھی کہ اس کی شادی اس کے سابقہ باس سے ہی ہوئی ہے۔ وہ کمرے میں بیٹھی اپنے دلہے کا انتظار کر رہی تھی، جبھی دروازہ کھول کر فاروق اندر آیا اور آتے ساتھ ہی اس پر دھاڑا، جبکہ ماہ نور تو اسے سامنے کھڑے دیکھ کر ہی حیران رہ گئی تھی۔ وہ تو سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ یہ شخص یہاں ہوگا۔ اچھا، تو اس دن تم بڑی پارسا بن رہی تھی نا کہ تمہیں پیسوں کا لالچ نہیں ہے، اور دیکھو تمہارے باپ نے اسی پیسے کو دیکھ کر تمہیں میرے ساتھ بیاہ دیا، اور تم سے تو پوچھا تک بھی نہیں ہوگا۔ ماہ نور تو اسے اپنے شوہر کے روپ میں دیکھ کر دنگ رہ گئی تھی۔ یہ اچانک اس کے ساتھ کیا ہوا تھا؟ ایسا نہیں تھا کہ اس کی رضامندی نہیں پوچھی گئی تھی۔ شوکت صاحب اس رشتے کو ہاں کرنے سے پہلے ماہ نور کے پاس آئے تھے اس کی مرضی جاننے کے لیے، اور جب ماہ نور کو کوئی اور پسند نہیں تھا تو وہ کیسے انکار کر سکتی تھی؟ اس نے شروع سے سوچا ہوا تھا کہ وہ شادی اپنے والدین کی مرضی سے ہی کروائے گی، اور اس نے ایسا ہی کیا تھا۔ اس نے اپنی شادی کا فیصلہ اپنے ماما بابا پر چھوڑا تھا، اور ان کی رضامندی سے ہی وہ بیاہ کر یہاں آئی تھی، کیونکہ ماہ نور کو اپنے اللہ کے بعد اپنے بابا پر پورا بھروسہ تھا۔ مگر یہ سامنے کھڑا شخص ہی اس کا شوہر تھا۔ یہ بات اسے ہلا کر رکھ گئی تھی۔ آپ سے شادی ہوئی ہے میری، اور یہ سب آپ نے مجھ سے بدلہ لینے کے لیے کیا ہے؟ ٹوٹے پھوٹے سے الفاظ کے ساتھ وہ گویا ہوئی تھی۔ ہاں، میں نے تم سے بدلہ لینے کے لیے تم سے شادی کی ہے، تاکہ میں بھی دیکھوں تو صحیح کہ تم کتنی پارسا ہو۔ اس نے اسے پیچھے بیڈ پر دھکیلا تھا اور خود اس پر بری طرح سے حاوی ہوتا ہوا اسے روندتا ہوا چلا گیا تھا۔ رات کا نہ جانے کون سا پہر تھا جب اس شخص نے اسے نفرت سے جھٹک کر خود سے دور کیا تھا اور خود پیٹ کر کے سو گیا تھا۔ ماہ نور ابھی تک صدمے میں تھی۔ وہ ہمیشہ سے اللہ کی رضا میں خوش رہنے والی لڑکی تھی۔ اس نے زیادہ کی خواہش کبھی نہیں کی تھی، مگر پھر اس کے ساتھ یہ کیوں ہوا تھا؟ اسے خود سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ دو آنسو اس کی آنکھوں سے ٹوٹ کر گرے تھے، اور پھر وہ زاروں کے تار رونے لگی تھی۔ دور کہیں سے اسے تہجد کی صلاۃ کی آواز آنے لگی۔ اس کا وجود بری طرح سے درد کر رہا تھا۔ وہ خود کو گھسیٹتی ہوئی واش روم لے گئی۔ غسل کر کے اس نے جائے نماز کے لیے ادھر ادھر نگاہیں دوڑائی۔ اسے جائے نماز کہیں بھی نظر نہیں آیا تو وہ دوپٹہ بچھا کر ہی نوافل پڑھنے لگ گئی تھی۔ وہ کافی دیر تک اللہ کے حضور روتی رہی۔ اس نے اللہ سے اپنے لیے صبر مانگا تھا۔ وہ وہیں بیٹھی کافی دیر تک ذکر و اذکار کرتی رہی کہ فجر کا وقت ہو گیا۔ فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد وہ بھی سونے کے لیے لیٹ گئی تھی۔ صبح تقریباً 10 بجے اس کی آنکھ پھر کھلی تھی۔ وہ شخص ابھی تک بے خبر سو رہا تھا۔ اس شخص پر نظر پڑتے ہی اسے پھر سے سارا کچھ یاد آ گیا، اور ایک دفعہ پھر سے اس کی آنکھیں بھر آئی تھیں، مگر وہ خود کو مضبوط کرتی ہوئی اٹھی تھی، کیونکہ شاید ابھی اس کا امتحان شروع ہوا تھا۔ اس نے خود کو کمزور نہیں، مضبوط بنانا تھا۔ وہ اتنی جلدی ہار نہیں مان سکتی تھی۔ اپنی بہنوں کے لیے اور اپنے ماں باپ کی خوشی کے لیے اس نے اپنے بکھرے ہوئے وجود کو خود ہی سمیٹنا تھا۔ وہ اٹھ کر باہر آ گئی تھی، مگر ابھی تک گھر میں کوئی بھی اٹھا نہیں تھا۔ سب لوگ سو رہے تھے۔ صاحب لوگ تو ابھی دیر تک سوئیں گے، آپ کے لیے ناشتہ بنا دوں؟ ایک ملازمہ اسے باہر آتا ہوا دیکھ کر اس کے پاس آئی تھی۔ نہیں، مجھے ابھی بھوک نہیں ہے، اور وہ باہر لان میں آ گئی تھی، کیونکہ اس وقت اسے کھلی ہوا میں سانس لینے کی اشد ضرورت تھی، ورنہ اسے تو لگ رہا تھا کہ آج اس کا سانس ہی بند ہو جائے گا۔
लॉन में कुर्सी पर बैठकर वो काफ़ी देर तक अपने बारे में सोचती रही थी। इसे समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। फारूक की असलियत के बारे में वो घर वालों को बताए या खामोश रहे, मगर वो अपने घर के हालात से अच्छी तरह वाकिफ़ थी। इसके माँ बाप इसकी शादी पर बहुत खुश थे और अगर इनको फारूक की असलियत का पता चलता तो वो बुरी तरह से टूट जाते। शौकत साहब तो शायद अपनी बेटी के साथ इतना बड़ा जुल्म बर्दाश्त ही ना कर पाते। बाबा को सोचते हुए इसे झरझरी सी आई थी, जबकि इसकी छोटी 2 बहनें भी थीं। इसने इनके बारे में भी सोचना था। अगर वो पहले दिन ही मायके वापस आ जाती तो क्या असर पड़ता इसकी छोटी 2 बहनों पर। वो एक दफ़ा फिर से रो दी थी, मगर फिर फ़ौरन ही इसने अपने आंसू साफ कर लिए और एक फ़ैसला करते हुए वो वहाँ से उठ आई थी। जैसे ही वो अंदर आई तो इसकी सास फ़ायज़ा बेगम कमरे से निकलकर बाहर आ गई थी और मुलाजमाओं से नाश्ता बनवाने में मसरूफ़ थी। वो भी इनके पास ही आ गई थी। इसकी सास काफ़ी खुश मिजाज औरत थी। वो इसे देख देख कर काफ़ी खुश हुई थी। फारूक इनका इकलौता बेटा था। आज तक उन्होंने फारूक की कोई बात रद्द नहीं की थी। जब फारूक ने महानूर से शादी की ख्वाहिश की तो पहले उन्होंने इनकार करना चाहा, मगर फारूक की ज़िद के सामने वो हार गई थी, क्योंकि इनके नज़दीक अपने बेटे से अहम कुछ भी नहीं था। और फिर महानूर और इसकी फैमिली से मिलकर ये लोग काफ़ी मुतमईन भी हो गए थे, क्योंकि महानूर की फैमिली काफ़ी सुलझी हुई इनको लगी थी। फिर महानूर की खूबसूरती देखकर वो दोनों ही चुप हो गए थे और बेटे की पसंद को दाद दिए बिना न रह सके। फारूक के माँ बाप को यही था कि फारूक महानूर की बेतहाशा खूबसूरती को देखकर इसके हुस्न का गर्विदा हो गया है, इसलिए वो इतनी जल्दी शादी के लिए उतावला हो रहा है। मगर वो अपने बेटे के चेहरे से नावाकिफ़ थे। फारूक जब सोकर उठा तो इसे महानूर कहीं भी नज़र नहीं आई थी और इस वक्त इसे देखने की इसे कोई ख्वाहिश भी नहीं थी, क्योंकि फ़िलहाल वो अपनी ज़रूरत पूरी कर चुका था। वो तैयार होकर जब नीचे आया तो वो इसे सबके साथ खुशगपियों में मसरूफ़ नज़र आई। इसने गौर से महानूर को देखा था, जबकि वो इसकी नज़रों से खाइफ होती हुई नज़रें झुका गई थी। जबकि फारूक के माँ बाप आज कुछ ज़्यादा ही कुछ दिखाई दे रहे थे। शादी तो सादगी से हुई थी, मगर फारूक की माँ अपने बेटे का वलीमा धूमधाम से करना चाहती थी। फारूक ने मना करना चाहा, मगर यहाँ पर फारूक की एक भी ना चली और एक शानदार वलीमे का इनेकाद किया गया। वलीमे की फंक्शन में भी महानूर ने खुद को मजबूत बनाए रखा और खुश नज़र आने की भरपूर कोशिश की थी। महानूर को अकेले पाते ही नुदरत बेगम ने महानूर से घर वालों का रवैया पूछा था, जिस पर महानूर इनको बड़ी ही आसानी से मुतमईन कर गई, क्योंकि वो अपनी माँ को कोई बड़ा सदमा नहीं देना चाहती थी। इनकी शादी को 1 महीना हो गया था, मगर महानूर ने किसी को भनक भी नहीं लगने दी थी कि इसके साथ क्या हुआ था। फारूक जिस हद तक जा सकता था, इस हद तक वो महानूर को अज़ियत देता था, जबकि वो इसकी किसी बात का जवाब नहीं देती थी, उल्टा वो इसका ख्याल रखती थी। महानूर अपना घर बचाने की भरपूर कोशिश कर रही थी। कितनी कितनी रातें फारूक घर नहीं आता था, जिस पर नासिर साहब कितनी ही बार फारूक पर गुस्सा भी हुए थे, मगर वो सबकी बातों को नज़रअंदाज करता हुआ अपनी मनमानी करता था। फरागत से छुटकारा पाने के लिए महानूर ने घर के कामों में दिलचस्पी लेना शुरू कर दी थी। इसकी सास काफ़ी सुलहजो खातून थी। वो अपने बेटे के रवैये पर शर्मिंदा नज़र आती थी। इस दिन तकरीबन 3 दिन बाद फारूक घर आया था। माँ से मिलने के बाद वह महानूर को मुकम्मल नज़रअंदाज करते हुए कमरे में चला गया था, जबकि महानूर अपनी सास के सामने इसके इस रवैये पर शर्मिंदा हो गई थी और वह फारूक के पीछे ही कमरे में आई थी। फारूक अपने कपड़े निकालने के लिए वार्डरोब की तरफ गया, जबकि इसकी वार्डरोब की सेटिंग यकसर तब्दील हो चुकी थी। ये किसने किया है? वो चीखा था। वो मैंने किया है। वो जल्दी से आगे आई थी और फारूक को इसके कपड़े निकाल कर देने लगी। फारूक ने इसके हाथ से कपड़े लेकर दूर फेंके थे। किसने हक दिया है तुझे मेरी चीज़ों को हाथ लगाने का? क्या तुझे मैंने इतनी अहमियत दी है कि तुम मेरी चीज़ों पर हक जताओ? और किससे पूछकर तुमने मेरे कपड़ों की जगह पर अपने कपड़े रखो? बताओ। वो इस पर चीखा था। वो आपके सारे कपड़े मैंने एक तरफ इस अलमारी में रख दिए हैं। आपकी मैचिंग टाइस भी इधर साथ ही रखी हैं। इसने आहिस्तगी से इससे जवाब दिया था। आइंदा मेरी चीज़ों को हाथ मत लगाना, समझी तुम? वो एक दफ़ा फिर से बिफरा था और वॉशरूम में चला गया था, जबकि महानूर खामोशी से बाहर आई थी और इसके लिए कॉफ़ी बनाकर दोबारा कमरे में चली गई थी। वो आईने के सामने खड़ा बालों में कंघी कर रहा था जब महानूर दोबारा कमरे में दाखिल हुई थी। ये आपकी कॉफ़ी। इसने इसे आहिस्ता से मुखातिब किया और कॉफ़ी इसके पास रख दी थी। फारूक ने जिन नज़रों से इसे देखा था, महानूर बुरी तरह शर्मिंदा हुई थी।
क्यों कर रही हो ये सब और किस लिए? तुम तो बड़ी पारसा हो ना। अब कहाँ गई हो तुम्हारी पारसाई? वो इसे बाजू से जकड़ता अपने करीब कर गया था। और क्या साबित करना चाहती हो ये सब करके? तुम्हें क्या लगता है ये सब करके तुम मेरे दिल में जगह बना लोगी? तुम्हें पता है मैं तुम्हें अपनी जूती के बराबर भी अहमियत नहीं देता, बल्कि मैं तो तुझे अपनी बीवी ही नहीं समझता। 3 रातों की बात हुई थी और ये तुम्हारे लिए गनीमत है कि पिछले 3 महीनों से तुम मेरे घर में रह रही हो। वो इसके जबड़े को जोर से जकड़ते हुए गुर्राया था। आंसू महानूर के गालों को भिगो रहे थे। और ये मेहरबानी तुम पर मेरे माँ बाप की वजह से है, क्योंकि इतनी जल्दी मैं इनको कोई इतना बड़ा सदमा नहीं देना चाहता। और ये सच था कि बदले के चक्कर में फारूक अब खुद भी बुरी तरह से फंस चुका था, क्योंकि वो अपने माँ बाप के सामने महानूर को ब्याह कर लाया था। और अगर वो अभी से इतना बड़ा कोई कदम उठाता तो इस दफ़ा तो नासिर साहब इसे जान से ही मार देते, क्योंकि वो दोनों ही महानूर के बड़े फ़ैन हो गए थे। इस बात पर फारूक भी परेशान था कि अब वो इस मुसीबत से छुटकारा पाए कैसे, वरना इसका इरादा यही था कि वो दूसरे ही दिन महानूर को घर भेज देगा। इसलिए इसने फैसला किया था कि वो हालात ही ऐसे पैदा कर देगा कि वो इसे खुद ही छोड़कर चली जाए। और इधर महानूर इस जानवर को इंसान बनाने का फैसला कर चुकी थी और इसे अल्लाह पर भरोसा था कि वो ज़रूर एक दिन इस पत्थर दिल को पिघलाने में कामयाब हो जाएगी। यही वजह थी कि वह फारूक का हर बुरे से बुरा जुमला भी खामोशी के साथ पी जाती थी, क्योंकि इसके सामने बोलने का कोई फ़ायदा ही नहीं था। उल्टा वो इस पर मज़ीद चीखता और वह घर वालों के सामने अपना भरम कायम रखना चाहती थी। फारूक तो महानूर का बिल्कुल भी ख्याल नहीं रखता था, इसलिए फ़ायज़ा बेगम महानूर को शॉपिंग पर ले गई थी। महानूर भी काफ़ी टाइम बाद घर से निकली थी, इसलिए वो भी अच्छा महसूस कर रही थी। इसने अपने लिए काफ़ी सारी शॉपिंग की थी। वहीं पर इसने फारूक को एक लड़की के साथ देखा था। इस लड़की ने काबिल एतराज़ कपड़े पहने हुए थे और फारूक की बाहों में बाहें डाले मॉल में वो शॉपिंग कर रही थी। इन दोनों पर नज़र पड़ते ही महानूर के पांव ज़मीन ने जैसे जकड़ लिए थे। एक दफ़ा तो इसका दिल चाहा कि सब कुछ छोड़ छाड़ कर वो अपने बाबा के घर चली जाए, मगर फिर वह खुद को मजबूत करती फ़ौरन ही अपनी सास की जानी मुड़ी थी। चले आंटी, अब काफ़ी शॉपिंग हो गई, अब हम घर चलते हैं। इसने जल्दी जल्दी से आंटी को मुखातिब किया था। अरे बेटा, इतनी जल्दी? अभी तो बहुत सारी चीज़ें रहती हैं। नहीं नहीं आंटी, बाकी चीज़ें फिर कभी ले लेंगे, आज चलते हैं। महानूर इनको किसी भी तरह से वहाँ से ले जाना चाहती थी। फ़ायज़ा बेगम भी इसकी हालत देखते हुए परेशान हो गई थी और जल्दी से इसे घर ले आई थी। इनको भी समझ नहीं आ रहा था कि अचानक से महानूर को क्या हुआ है। इन्हें यही लगा था कि शायद इतने दिनों बाद घर से निकली है, शोर की वजह से तबीयत ख़राब हो गई होगी। घर आकर भी महानूर काफ़ी परेशान थी। वो लड़की कौन हो सकती थी? वो बार बार यही सोच रही थी। इसे फारूक से किसी भी अच्छे की उम्मीद नहीं थी, मगर इसे ये नहीं पता था कि वो इतनी जल्दी ही अपनी मनमानियाँ करने लगेगा। महानूर के सर में बहुत दर्द हो रहा था। वो चाय बनाने के लिए नीचे आई थी कि इसे फारूक दाखिली दरवाजे से अंदर आता हुआ दिखाई दिया था। वो फारूक को नज़रअंदाज करते हुए किचन में चली गई थी, जबकि ऐसा पहली दफ़ा हुआ था कि इसने फारूक को नज़रअंदाज किया था। फारूक को भी ये बात महसूस हुई थी और यही वजह थी कि वो कुछ सोचता हुआ इसके पीछे किचन में आया था और पीछे से आकर इसने इसे अपनी बाहों में जकड़ लिया था। इसकी गिरफ्त इतनी मजबूत थी कि महानूर को लगा कि इसकी पसलियां टूट जाएंगी। इसके हरकत करते हाथ रुक गए थे। फारूक के करीब आने पर वो हमेशा ऐसे ही बेबस हो जाती थी। एक कप चाय का लेकर आओ कमरे में, फ़ौरन। वो अपनी मनमानियाँ करता हुआ इसे छोड़कर अपने कमरे की तरफ बढ़ गया था, जबकि महानूर की आंखों से आंसू बहने लगे थे। वो इसके पास चाय रखकर वापस मुड़ने ही लगी थी कि इसने इसे वापस पुकारा था। कहाँ जा रही हो? इधर आओ। महानूर खामोशी के साथ इसके पास आके बैठ गई थी। जूते उतारो मेरे। इसने अपने जूतों की तरफ इशारा किया था। वो खामोशी के साथ इसके जूते उतारने लग गई थी। फारूक ने दोनों पाँव उठाकर सोफे पर रखे थे। चलो आओ, अब मेरे पैर भी दबाओ। महानूर चुपचाप इसके पाँव दबाने लग गई थी, जबकि फारूक चाय पी रहा था। साथ ही साथ वो इसको भी देख रहा था, मगर महानूर ने एक बार भी फारूक की तरफ नहीं देखा था। तो फिर क्या इरादे हैं तुम्हारे आगे के? वो अचानक से बोला। क्या मतलब? कौन से इरादे? महानूर समझी नहीं थी कि वो किस बारे में बात कर रहा है। अब तुम इधर कब तक रुकोगी? क्योंकि मुझे तो अब तुम्हारी ज़रूरत नहीं है, इसलिए अपना बोरिया बिस्तर समेटो और दफ़ा हो जाओ यहाँ से। अब मज़ीद मैं तुम्हें यहाँ पर बर्दाश्त नहीं कर सकता। और तब ही फारूक का मोबाइल बजने लगा और वो अपना फ़ोन उठाकर बाहर निकल गया था। महानूर जानती थी कि आने वाली कॉल किसकी थी। फारूक घर से निकल गया था। रात भी वो घर नहीं आया था। पहले अगर वो घर नहीं आता था तो महानूर को लगता था कि शायद वो इसे तंग करने
کرنے کے لیے نہیں آتا، مگر اب وہ فاروق کی مصروفیات جانتی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ اسے پوری رات نیند نہیں آئی تھی۔ بار بار وہی لڑکی اس کی آنکھوں کے سامنے گھوم رہی تھی۔ آخر کار تنگ آ کر اس نے وضو کیا اور جائے نماز بچھا کر اپنے رب کے حضور جھک گئی تھی۔ وہ ایسی ہی تھی، جب اس کا دل زیادہ بے چین ہونے لگتا تو وہ عبادت میں مصروف ہو جاتی اور اس کا دل ہلکا پھلکا ہو جاتا تھا۔ یہی چیز اسے پچھلے 3 مہینوں سے مضبوط بنائے ہوئے تھی، ورنہ جیسے حالات اس کے بن گئے تھے وہ تو کب کی ٹوٹ کر بکھر چکی ہوتی، کیونکہ اس وقت وہ اپنے دل کی بات سوائے اپنے اللہ کے کسی سے شیئر نہیں کر سکتی تھی، اور اللہ تو پھر سب کی سنتا ہے۔ بچپن سے لے کر آج تک اسے جو چیز چاہیے ہوتی تھی وہ اللہ سے مانگتی تھی اور وہ چیز اسے بآسانی مل جاتی تھی۔ اب بھی وہ اپنے لیے صبر اور ہدایت مانگ رہی تھی۔ اس کے ساس سسر کسی عزیز کے گھر گئے ہوئے تھے جب آج دوپہر کو فاروق گھر آیا تھا، اور تب سے وہ سو رہا تھا۔ ابھی رات کے 8 بج رہے تھے اور وہ ابھی تک نہیں اٹھا تھا۔ ماہنور کو اب اس کی فکر ہونے لگی تھی۔ وہ 2-3 دفعہ اسے دیکھنے آئی تھی، مگر وہ بے سدھ سو رہا تھا۔ ماہنور نے پاس آ کر اس کے ماتھے پر ہاتھ لگایا تو وہ بخار میں تپ رہا تھا۔ انکل آنٹی بھی ابھی تک گھر نہیں آئے تھے، جبکہ باہر موسم بھی کافی خراب تھا، اور اب فاروق کی حالت دیکھ کر اسے تشویش ہو رہی تھی، کیونکہ فاروق نے ابھی تک چینج بھی نہیں کیا تھا۔ جیسے وہ آفس سے آیا تھا وہ ویسے ہی بیڈ پر بے سدھ سو رہا تھا، ورنہ وہ ہمیشہ چینج کر کے سوتا تھا۔ ماہنور نے آگے بڑھ کر اس کے جوتے اتارے تھے، ساتھ ہی اس نے جرابیں اتاری تھیں۔ پھر اس نے جھک کر فاروق کی ٹائٹ نکالی تھی، جس پر وہ ڈر بھی رہی تھی اس سے، مگر ہمت کرتی ہوئی وہ اب اس کے شرٹ کے بٹن کھول رہی تھی۔ فاروق تقریباً بے ہوشی کی حالت میں تھا۔ وہ فریزر سے ٹھنڈا پانی نکال کر لائی تھی اور فاروق کے پاس بیٹھ کر وہ اسے پٹیاں کرنے لگی تھی۔ وقفے سے وہ اس کے کبھی ماتھے پر پٹیاں رکھتی، کبھی ہاتھوں پر، اور کبھی وہ پیروں کی تلیوں پر ٹھنڈے پانی کی پٹیاں کر رہی تھی۔ رات کا نہ جانے کون سا پہر تھا جب فاروق کی آنکھ کھلی۔ اس نے ماہنور کو اپنے پاؤں کے پاس ہوتے ہوئے پایا تھا، شاید وہ وہیں رات کو پٹیاں کرتی ہوئی سو گئی تھی۔ فاروق نے اٹھ کر ارد گرد کا جائزہ لیا تو اسے پانی کا پیالہ اور گیلے کپڑے دیکھ کر اندازہ ہو گیا تھا کہ رات ماہنور نے اسے ٹھنڈے پانی کی پٹیاں کی تھی۔ اس نے ماہنور کو آرام سے سیدھا بیڈ پر لٹا دیا تھا اور اس پر کمبل ڈال کر خود بھی ساتھ برابر میں لیٹ گیا۔ وہ کافی دیر تک سوئی ہوئی ماہنور کو دیکھتا رہا۔ وہیں لیٹے لیٹے فاروق نے ایک فیصلہ کیا تھا اور وہ جلد ہی اپنے اس فیصلے پر عمل کرنے کا ارادہ بھی رکھتا تھا۔ صبح وہ ماہنور کے اٹھنے سے پہلے ہی اٹھ چکا تھا۔ جب ماہنور کی آنکھ کھلی تو وہ آفس جانے کی تیاری کر رہا تھا۔ ماہنور کو حیرت ہوئی تھی، رات اسے اتنا تیز بخار تھا اور وہ اب آفس جا رہا تھا۔ ماہنور اٹھ کر اس کے پاس آئی تھی۔ اب کیسی طبیعت ہے آپ کی؟ رات کو آپ کو بہت تیز بخار تھا، آج آفس نہ جائیں، آپ کو ڈاکٹر کے پاس جانا چاہیے۔ ماہنور اس پر پرفیوم سپرے کرنے لگی تھی جب فاروق نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا تھا۔ کتنی ڈھیٹ ہو تم، کس مٹی کی بنی ہو؟ فاروق نے اس کا ہاتھ بری طرح سے دبوچا تھا۔ آپ ہی کی مٹی کی بنی ہوئی ہوں کہ آپ کو نہیں پتہ؟ وہ نارمل سے انداز میں گویا ہوئی۔ اس نے فاروق کو لاجواب کیا تھا۔ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتا رہا، پھر جھٹکے سے اس نے ماہنور کو خود سے دور کیا تھا، اور یہی چیز ماہنور کو تڑپا گئی تھی۔ کبھی کبھی ماہنور کا بہت دل چاہتا تھا کہ فاروق اس سے اچھے طرح سے طریقے سے بات کرے، محبت نہ بھی کرے مگر اسے نرمی سے بات تو کرے، کیونکہ اس کے اتنے برے رویے کے باوجود بھی ماہنور اپنے دل کو نہیں سمجھا سکی تھی۔ وہ اس سے محبت کرنے لگی تھی شاید، اور کرتی بھی کیسے نہ۔ ماہنور کے زندگی میں آنے والا وہ اس کے بابا کے بعد پہلا شخص تھا، اور پہلی محبت ہمیشہ جان لیوا ہوتی ہے۔ ماہنور کی طبیعت کچھ خراب رہنے لگی تھی۔ وہ کچھ اپنی طبیعت کو سمجھ رہی تھی، اور اس بات کا ذکر اس نے آنٹی سے کیا تھا۔ فائزہ بیگم تو خوشی سے پھولے نہیں سما رہی تھی، فوراً ہی اسے ڈاکٹر کے پاس لے گئی تھی، جس پر ڈاکٹر نے ان کو خوشخبری دی تھی۔ فائزہ بیگم نے ماہنور کو گلے سے لگایا اور اس کا ماتھا چوما تھا۔ بہت مبارک ہو بیٹا، فاروق کو تم خود ہی بتانا، وہ بہت خوش ہوگا۔ رات 11 بجے کے قریب فاروق گھر واپس آیا تھا جب ماہنور کوئی کتاب پڑھ رہی تھی۔ فاروق نے اس کے ہاتھ سے کتاب لے کر دور اچھالی تھی۔ ماہنور جو فاروق کا انتظار کر رہی تھی کہ وہ اسے خوشخبری سنائے گی، اسے یقین تھا کہ فاروق یہ خوشخبری سن کر ضرور خوش ہوگا، مگر وہ تو آتے ہی اس پر چڑھ دوڑا تھا۔ فاروق نے اپنے ہاتھ میں پکڑی ایک فائل ماہنور کے منہ پر دے ماری تھی۔ یہ لو، اس سے زیادہ تمہاری اوقات نہیں ہے۔ 5 کروڑ کا چیک ہے اور ایک ڈیفینس میں گھر تمہارے نام کر رہا ہوں۔ تمہارے لیے بہتر ہے کہ خود ہی اب یہاں سے دفع ہو جاؤ، کیونکہ اب میری ہمت جواب دے رہی ہے۔ میں مزید تمہیں برداشت نہیں کر سکتا۔ اگر اس سے بھی تمہارا دل نہیں بھرا تو مجھے بتاؤ،
میں 5 کروڑ کی بجائے 10 کروڑ تمہارے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کر دیتا ہوں، بس اب مجھے اپنی اصل قیمت بتا دو۔ ماہنور حیرت زدہ سے اسے دیکھ رہی تھی، وہ شخص ابھی تک نہیں بدلا تھا۔ پلیز فاروق، بیوی ہوں میں آپ کی، تمہیں لگتا ہے میں تمہیں اپنی بیوی سمجھتا ہوں؟ وہ اس کی بات کاٹ کر بولا، آپ نہ بھی سمجھے، میں یہاں سے کہیں نہیں جا رہی، مجھے اتنی بڑی سزا نہ دے، میں طلاق نہیں لینا چاہتی، میں مر جاؤں گی۔ وہ روتے ہوئے اس کے سامنے ہاتھ جوڑ گئی تھی۔ تو مر جاؤ، میں کیا کروں؟ تم تو میری جان کا وبال بن گئی ہو، مجھے نہیں پتا تھا کہ تم اس قدر ڈھیٹ ہوگی کہ میری جان ہی نہیں چھوڑو گی۔ تمہارے لیے بہتر یہی ہے کہ تم اب دفع ہو جاؤ، یہ نہ ہو کہ میں تمہیں دھکے دے کر یہاں سے نکالنے پر مجبور ہو جاؤں۔ وہ اس پر غصے سے پھنکار رہا تھا، آپ کچھ بھی کر لیں مگر میں یہاں سے نہیں جاؤں گی۔ فاروق کو ماہنور سے اس کی امید نہیں تھی، وہ اس کا یہ جواب سن کر غصے سے پاگل ہو اٹھا تھا اور وہ اسے بازو سے پکڑ کر اسے گھسیٹتے ہوئے باہر لایا تھا۔ فاروق پلیز چھوڑے مجھے، کیا کر رہے ہیں؟ وہ اسے اپنا ہاتھ چھڑوا رہی تھی مگر فاروق تو غصے سے بالکل ہی پاگل ہو گیا تھا۔ وہ سیڑھیوں سے کھینچتا ہوا نیچے لا رہا تھا جب ماہنور کا پاؤں پھسلا اور وہ سیڑھیوں سے گرتی ہوئی نیچے آئی تھی۔ شور کی آواز سن کر فائزہ بیگم اور ناصر صاحب بھی باہر آ گئے تھے۔ فائزہ بیگم بھاگ کر ماہنور کے پاس آئی تھی جو کہ بے ہوش ہو چکی تھی۔ یہ کیا کر دیا فاروق تم نے؟ تم پاگل ہو گئے ہو؟ ہاں میں پاگل ہو گیا ہوں اور آپ میرے معاملے میں مت بولیں، یہ میرا اور میری بیوی کا ذاتی معاملہ ہے۔ وہ ماہنور کی حالت کی پرواہ نہ کرتا ہوا باہر نکل گیا تھا جبکہ فائزہ بیگم پریشانی سے ماہنور کی جانب بڑھی۔ وہ لوگ اسے ہسپتال لے آئے تھے۔ ماہنور ابھی اپنے بچے کی خوشی کو مکمل طریقے سے محسوس بھی نہیں کر پائی تھی کہ وہ شخص اس کی سب سے بڑی خوشی چھین گیا تھا۔ ماہنور کی آنکھ کھلی تو اس نے خود کو ہسپتال کے کمرے میں پایا۔ اس کو ہوش میں آتا دیکھ کر فائزہ بیگم اس کے پاس آئی تھیں۔ ماہنور بیٹا کیسی طبیعت ہے اب؟ وہ فکر مندی سے بولی۔ آنٹی، ماہنور کی آواز بھرا گئی تھی، بیٹا کچھ نہیں ہوتا، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ آگے بڑھ کر انہوں نے ماہنور کا ماتھا چوما تھا جس پر وہ بلک بلک کر رو دی تھی۔ آنٹی میرا بچہ، اس نے سوالیہ نظروں سے فائزہ بیگم کی طرف دیکھا تھا۔ وہ شرمندگی سے چہرہ جھکا گئی تھی کہ غلطی ان کے اپنے بیٹے کی تھی۔ کتنی محدود مدت تھی ان کی خوشیوں کی۔ بیٹا کیا ہوا تھا کل؟ آپ تو بہت خوش تھی نا؟ ایسا کیا ہوا تھا کہ فاروق نے وہ سب کیا؟ فاروق تو تم سے بہت پیار کرتا ہے۔ جس پر ماہنور نے فائزہ بیگم کو ساری بات بتا دی تھی اور یہ سب سن کر فائزہ بیگم تنگ ہو گئی تھی۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ ان کا بیٹا اتنے گھٹیا کردار کا مالک ہوگا۔ ماہنور اب واپس نہیں جانا چاہتی تھی، وہ وہیں سے اپنے بابا کے گھر جانا چاہتی تھی۔ فائزہ بیگم نے اسے بہت سمجھایا مگر وہ چلی گئی۔ گھر جا کر اس نے ندرت بیگم کو سب حقیقت بتا دی تھی۔ وہ تو اس کے دکھ کو سنتے صدمے سے ڈھہ سی گئی تھی مگر باقی گھر والوں سے ندرت بیگم یہ حقیقت چھپا گئی تھی کیونکہ ان کو خود بھی سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کیا کریں۔ شوکت صاحب کو ندرت نے یہی بتایا تھا کہ وہ کچھ دنوں کے لیے یہاں رہنے آئی ہے۔ اپنے بیٹے کا اصل چہرہ دیکھ کر ناصر اور فائزہ بیگم دونوں ہی شرمندہ تھے۔ نہ جانے کہاں ان سے کوتاہی ہوئی تھی کہ ان کا بیٹا اتنی غلط راہ پر چل نکلا تھا۔ وہ دونوں ماہنور سے ملنے ان کے گھر گئے تھے اور ہاتھ جوڑ کر ندرت بیگم اور ماہنور سے معافی مانگی تھی۔ گھر میں صرف ندرت بیگم اور ماہنور ہی تھی، اس لیے کسی اور کو ان کے آنے کی خبر نہیں ہوئی تھی۔ باہر آ کر فائزہ بیگم نے ندرت بیگم سے وعدہ کیا تھا کہ وہ فاروق کو سمجھائیں گی اور اسے اس کی غلطی کا احساس دلوائیں گی، یہاں تک کہ وہ خود معافی مانگ کر ماہنور کو گھر لے جائے گا۔ اور ندرت بیگم بھی یہی چاہتی تھی، اس لیے وہ خاموش ہو گئی تھی کہ اگر ایسا ہو جاتا تو اس میں کچھ برا نہ تھا۔ ادھر رات کو جب فاروق گھر آیا تو ابھی تک ناصر صاحب اور فائزہ بیگم جاگ رہے تھے۔ ان دونوں کو جاگتا ہوا دیکھ کر فاروق کو حیرت ہوئی تھی کیونکہ وہ اس وقت تک سو چکے ہوتے تھے مگر آج وہ فاروق کے لیے جاگ رہے تھے۔ کیا ہوا، آپ لوگ سوئے نہیں؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ وہ ماں کے پاس آیا تھا جب فائزہ بیگم نے ایک زوردار تھپڑ اس کے منہ پر مارا تھا۔ فاروق کو جھٹکا لگا تھا۔ ماما کیا ہوا ہے؟ وہ اپنی ماں کے رویے پر حیران تھا۔ مت کہو مجھے ماما، تمہارے جیسا گھٹیا شخص میرا بیٹا ہو ہی نہیں سکتا۔ فاروق تم اس حد تک گر جاؤ گے؟ ماہنور نے سب کچھ بتا دیا مجھے۔ فاروق کو اندازہ تھا کہ حقیقت جان لینے پر وہ غصہ ہوں گے مگر ان کے اس قدر رد عمل کا اسے اندازہ نہیں تھا۔ ماما پلیز آپ میری بات تو سنیں۔ کیا سنوں میں تمہاری بات؟ آج جس قدر تم نے مجھے شرمندہ کیا ہے نا، کوئی مجھ سے ہی کوئی کوتاہی ہوئی ہے جس کی اتنی بڑی سزا مجھے ملی ہے۔ تم جیسی اولاد ہونے سے بہتر تھا کہ میں بے اولاد ہی رہتی۔ فائزہ بیگم نے فاروق کو دور جھٹکا تھا۔ بابا آپ تو میری بات سنیں۔ وہ باپ کی طرف بڑھا۔ تم نے ہمیں کچھ سننے سنانے کے قابل چھوڑا ہی کہاں ہے فاروق؟ تمہیں ایک نیک لڑکی ملی تھی جبکہ تم جیسے گھٹیا مرد کو تو میرب جیسی گھٹیا لڑکیاں ہی ڈیزرو کرتی ہیں۔ یہ تم پر اللہ کا احسان
एहसान था कि इसने तुम जैसे बदकिरदार मर्द के लिए एक नेक लड़की चुनी, मगर तुम्हारी बदकिस्मती के तुम उससे संभाल न सके। मीरब के नाम पर फारूक को हैरत हुई थी। फारूक, तुम कातिल हो, तुम महानूर की खुशियों के कातिल हो, तुम अपने बच्चे के कातिल हो। फायजा बेगम फारूक पर चीख रही थी। बच्चा? कौन सा बच्चा? तुम्हारा बच्चा। तुम बाप बनने वाले थे और कल रात महानूर तुम्हें यही खुशखबरी सुनाने वाली थी, मगर तुमने उसे बात करने का मौका ही कब दिया? सब कुछ ख़त्म कर दिया। फारूक, तुमने सब कुछ ख़त्म कर दिया। दफ़ा हो जाओ मेरे सामने से। नासर साहब, इसे कहीं कि यहाँ से चला जाए, मैं इसकी शक्ल नहीं देखना चाहती। फायजा बेगम अचानक बेहोश हो गई थी। फारूक भागकर माँ के करीब आया था। वो इन्हें अस्पताल ले गए थे। फायजा बेगम को हार्ट अटैक आया था। फारूक सारी रात परेशान रहा था क्योंकि वो अपनी माँ से बहुत प्यार करता था। होश में आते ही फायजा बेगम महानूर को पुकारने लगी थी। मामा, प्लीज़ आप एक दफ़ा मेरी तरफ देखें तो। फारूक, मैं तुम्हारी शक्ल भी नहीं देखना चाहती। बेहतर यही है कि तुम यहाँ से चले जाओ। उन्होंने अपना मुंह मोड़ दिया था। फारूक चुपचाप कमरे से बाहर निकल आया था। फायजा बेगम को डिस्चार्ज कर दिया गया था। नासिर साहब के साथ ही वो घर आई थी क्योंकि फारूक की वो शक्ल भी नहीं देखना चाहती थी। फारूक कमरे में आ गया था। वो खुद हैरान था कि ये क्या हो रहा था। इसने तो सोचा भी नहीं था कि महानूर माँ बनने वाली है। इसे यकीन नहीं आ रहा था कि वो अपने बच्चे को मार चुका है। एक हफ्ता हो गया था महानूर को गए हुए। फारूक से घर में कोई भी बात नहीं करता था। इसका ऑफिस में भी अब दिल नहीं लगता था। कुछ सोचते हुए वो मीरब के फ्लैट की तरफ निकल गया, जबकि पिछले एक हफ्ते से वो मीरब से भी नहीं मिला था, ना ही वो इसकी कोई कॉल उठा रहा था। मीरब वही लड़की थी जिसके साथ महानूर ने इसे शॉपिंग मॉल में देखा था, और ये फ्लैट भी मीरब को फारूक ने ही गिफ्ट किया था। इनका ताल्लुक दोस्ती से कुछ ज़्यादा ही गहरा हो चुका था। फ्लैट का दरवाज़ा खुला हुआ था। जब फारूक अंदर दाखिल हुआ तो इसको हैरत का एक झटका लगा था कि क्योंकि इसके सामने सोफे पर मीरब किसी गैर मर्द के साथ काफ़ी काबिले एतराज़ हालत में बैठी थी। शायद पिछले एक हफ्ते से मीरब से वो मिला नहीं था, तो इसने अपने लिए कोई दूसरा शिकार ढूंढ लिया था। मीरब भागकर इसके पास आई थी, मगर तब तक वह बाहर निकल चुका था। मीरब को इस हालत में देखकर इसे ज़्यादा बुरा नहीं लगा था। इसे अपने बाप के अल्फाज याद आए थे, घटिया मर्दों के लिए घटिया औरतें और नेक मर्दों के लिए नेक औरतें। तो फारूक ऐसी औरत के काबिल था। वो सीधा घर आया था और अपने कमरे में चला गया था। आज इसे अपना हर गुनाह नज़र आ रहा था। महानूर का इसका ख्याल रखना, इसके आसपास फिरना इसे बुरी तरह से याद आ रहा था। इसके साथ की गई हर एक ज़्यादती याद आ रही थी। कैसे वो इसकी हर बुराई का जवाब अच्छाई के साथ देती थी। वो इसे लालची समझता था। अगर महानूर को पैसे का लालच होता तो वो कब से इससे पैसे लेकर जा चुकी होती। महानूर को इसके पैसे से नहीं, इसके वजूद से मोहब्बत थी। वो सर पकड़ कर बैठ गया था। ये इससे क्या हो गया था? मगर शायद गलती का एहसास हो जाना भी अल्लाह ताला का सबसे बड़ा एहसान होता है इंसान ताकि मज़ीद गुनाहों से बच जाए, और यही एहसान अल्लाह ने फारूक पर भी किया था। शायद ये इसकी माँ बाप की कोई नेकी थी जो इसके काम आई थी। अपनी तो इसे कोई नेकी याद ही नहीं रही थी। वो आज बुरी तरह से रो रहा था। रात का न जाने कौन सा पहर था जब वो अपने माँ बाप के कमरे में आया था। फारूक को इस हालत में देखकर फायजा बेगम तड़प गई थी। इनके कमरे में जाते ही वो घुटनों के बल गिरकर बुरी तरह से रोने लग गया था। फायजा बेगम उठकर इसके पास आई थी। वो इनके पाँव में गिरकर मुआफ़ी मांगने लगा था। अपने हर गुनाह का इकरार कर रहा था। काफ़ी देर रो लेने के बाद आखिरकार वो खुद ही चुप हुआ था। फायजा बेगम ने इसका सर अपनी गोद में रख लिया था। मम्मा, प्लीज़ आप मुझे माफ़ कर दें। मैं महानूर से भी मुआफ़ी मांगूंगा और इसे अपने पास ले आऊँगा। बाबा, आपने सही कहा था। महानूर अल्लाह का ख़ास तोहफ़ा थी मेरे लिए, जिसे मैं संभाल नहीं सका। मुझे माफ़ कर दें। वो बाप के सामने हाथ जोड़ गया था। नहीं बेटा, अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा। तो महानूर को वापस ले आओ, यही हम सब के लिए बेहतर है। महानूर जैसी लड़कियां ही घर संभाल सकती हैं। आप ठीक कह रहे हैं बाबा, मैं कल ही इससे मिलने जाऊंगा। फारूक को यही लगा था कि वह महानूर को मना लेगा, मगर इसका अंदाज़ा गलत था। वो फारूक की हर गलती को मुआफ़ कर सकती थी, मगर वो इसके बच्चे का कातिल था और वो अपनी औलाद के कातिल को मुआफ़ करने को तैयार ना थी। इसने पुख्ता इरादा किया था कि वह अब कभी भी फारूक के पास वापस नहीं जाएगी। मगर अब जबकि इसे इसके एक्सीडेंट का पता चला था तो वह तड़प उठी थी, क्योंकि वह फारूक की मोहब्बत से इनकार तो बिल्कुल भी नहीं करती थी। निदरत बेगम ने फ़ायज़ा बेगम को कॉल की थी, जबकि फ़ायज़ा बेगम ने रोते हुए निदरत को फारूक की हालत का बताया था। क्योंकि डॉक्टर कोई ज़्यादा पुर उम्मीद नहीं थे, इतने में शौकत साहब भी घर आ चुके थे। जब नुदरत बेगम ने इनको फारूक के एक्सीडेंट का बताया तो वो नुदरत बेगम और महानूर को लेकर फ़ौरन अस्पताल के लिए निकले थे। चूँकि इनको महानूर और फारूक की लड़ाई का इल्म नहीं था, इसलिए इनके सामने ऐसी कोई बात नहीं की गई थी। फारूक का ऑपरेशन हो रहा था। सब लोग बहुत परेशान थे क्योंकि ऑपरेशन काफ़ी पेचीदा था, कुछ भी हो सकता था।
नुदरत बेगम महानूर के पास ही रुकी थी, जबकि शौकत साहब को उन्होंने घर भेज दिया था क्योंकि फ़िज़ा और शीज़ा दोनों अकेली थीं। फ़ायज़ा बेगम महानूर के सामने हाथ जोड़कर रोने लगी। बेटा, मेरे बेटे को मुआफ़ कर दो, तुम्हारे साथ की गई ज़्यादतियों का बदला अल्लाह ताला इससे ले रहा है। आंटी प्लीज़ ऐसे मत कहें, ऐसा कुछ भी नहीं है। मैंने फ़ारूक को मुआफ़ किया। तवील इंतज़ार के बाद डॉक्टर ऑपरेशन थिएटर से बाहर आए थे, जबकि फ़ारूक अभी तक होश में नहीं आया था। अगले 24 घंटे फ़ारूक की ज़िंदगी के सबसे अहम घंटे थे। अगर इसे होश आ जाता तो ठीक था, वरना वह कोमा में भी जा सकता था। अब फ़ारूक मुकम्मल दुआओं के रहम करम पर था। वो ICU में था, वहाँ पर किसी को भी जाने की इजाज़त नहीं थी, मगर महानूर ने एक ना सुनी और वो ICU में चली गई। जबकि मरीज़ की हालत देखते हुए डॉक्टर्स ने भी महानूर को इजाज़त दे दी थी। महानूर फ़ारूक को मशीनों में जकड़ा हुआ देखकर बुरी तरह से रो दी थी। जो भी था, वो फ़ारूक को ऐसे नहीं देख सकती थी। इसने आगे बढ़कर फ़ारूक के माथे पर अपने लब रखे थे। वो फ़ारूक को पुकार रही थी। फ़ारूक के पास बैठी हुई ऊंची आवाज़ में अल्लाह से फ़ारूक की ज़िंदगी की दुआएं मांग रही थी, बिल्कुल वैसे ही जैसे वो हमेशा अपने रब से बातें करती थी। आज भी वो फ़ारूक के लिए अपने अल्लाह से बातें कर रही थी। अल्लाह से वो फ़ारूक की सेहत वाली लंबी ज़िंदगी मांग रही थी, क्योंकि महानूर ने सब्र किया था और अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। थोड़ी देर बाद डॉक्टर्स दोबारा फ़ारूक को देखने आए थे। फजर की अजानें हो रही थी जब फ़ारूक ने आंखें खोली थी। महानूर एक बार फिर से रो रही थी, मगर ये आंसू खुशी के थे। इसने जल्दी से डॉक्टर को बुलाया था। डॉक्टर्स ने फ़ारूक को चेक किया था। फ़ारूक दोबारा से बेहोश हो चुका था, मगर अल्लाह का शुक्र था कि वो अब ख़तरे से बाहर था। दुआओं का नशा था जिसके ज़रिए असर वो सो रहा था। फ़ारूक को अल्लाह ने दोबारा ज़िंदगी दी थी। फ़ायज़ा बेगम महानूर के हाथ चूम रही थी, जबकि नासिर साहब ने महानूर के सर पर हाथ रखा था। हमारी बेटी हमारे लिए रहमत है। बस महानूर, अब तुम हमें छोड़कर कहीं मत जाना। फ़ारूक को अपनी गलती का एहसास हो गया है, वो अपने किए पे शर्मिंदा है। तुम इसे मुआफ़ कर दो। आंटी प्लीज़ अब शर्मिंदा मत करें मुझे। मैंने कहा ना, मैं फ़ारूक को बहुत पहले से ही मुआफ़ कर चुकी हूँ। डॉक्टर्स कह रहे हैं कि वो थोड़ी देर में फ़ारूक को रूम में शिफ्ट कर देंगे, फिर हम सब फ़ारूक से मिलने जाएंगे। वो इनको तसल्ली देते हुए बोली। वो सब रूम में खुशगपियों में मसरूफ़ थे, जबकि फ़ारूक अभी तक दवाइयों के ज़रिए असर सो रहा था। डॉक्टर ने कहा था कि कल तक वो मुकम्मल होश में आ जाएगा। महानूर ने बड़ी मुश्किल से नुदरत बेगम और फ़ायज़ा बेगम को इनके घर भेजा था, क्योंकि वो कल से जाग रही थी, जबकि महानूर फ़ारूक के पास ही रुकी थी। महानूर सो रही थी। रात का न जाने कौन सा पहर था जब फ़ारूक की आंख खुली थी। इसने पास ही बेड पर महानूर को सोते हुए देखा था। आहिस्ता आहिस्ता इसको सब याद आने लगा। महानूर को पास देखकर इसे हैरत हुई थी। वो चेहरा मोड़े महानूर की तरफ ही देख रहा था कि महानूर की आंख खुली। वो भागकर फ़ारूक के पास आई थी। फ़ारूक, आप ठीक हो? कहीं दर्द तो नहीं हो रहा? मैं डॉक्टर को बुलाती हूँ। वो बाहर जाने लगी थी जब पीछे से फ़ारूक ने इसे पुकारा था। महानूर। फ़ारूक को समझ नहीं आ रही थी कि वो क्या बोले। जब महानूर मुस्कुराती हुई इसके पास आई थी। जी बोलिए। वही नर्म सा तासुर जैसे वो पहले इससे बात करती थी। तुमने मुझे मुआफ़ कर दिया। वो सवालिया नज़रों से इसे देख रहा था। फ़ारूक प्लीज़, जो हुआ इसे भूल जाएं। बस हम आज के बाद इस मौजू पर कभी भी बात नहीं करेंगे। अगर आप चाहते हैं कि मैं आपके साथ आपके घर जाऊं, तो आपको मुझसे वादा करना होगा। जो बातें तकलीफ़ दे इन्हें भूल जाना चाहिए। वो हमारा मासी है और इसको भूलने में ही हमारी बेहतरी है। क्या आप चाहते हैं? फ़ारूक ने मुस्कुराते हुए सर हिलाया था। चले, मैं डॉक्टर को बुला के लाती हूँ। वो मुड़ी थी जब इसने फिर पुकारा, जी आई लव यू। महानूर को हैरत हुई थी, क्योंकि वह फ़ारूक से इस बात की उम्मीद नहीं रखती थी, और फिर अचानक से मुस्कुरा दी थी और दरवाज़ा खोलकर वो डॉक्टर को बुलाने चली गई थी। पीछे फ़ारूक अपने अल्लाह का शुक्र अदा कर रहा था जिसने इसे बर वक्त संभाल लिया था, और इस पर वो जितना शुक्र अदा करता कम था। ख़त्म शुद्ध। तो प्यारे रीडर्स, आप सबको ये कहानी कैसी लगी? अगर कहानी अच्छी लगी हो तो काइंडली वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और फिर मिलते हैं एक नए दिलचस्प सफ़र के साथ। तब तक के लिए प्यारे रीडर्स, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय एंड टेक केयर। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।